आई डोंट नो आपकी क्या कैफियत हो, मुझे तो जब किसी की डिवोर्स होती है किसी मशहूर आदमी की, बहुत दुख होता है। अच्छा, एक दो लोगों के ऐसे भी थे जो, जैसे वीना मलिक, यानी उसकी चूँकि हरकतें बहुत अजीबोगरीब थी, उसके बारे में कभी हमदर्दी आपको नहीं होती। पर नॉर्मली जिन औरतों ने अपने मियों के साथ वफा की हो, मशहूर होने के बावजूद, जब उनको दुख पहुंचता है तो एक लेमैन के तौर पे भी हमें अफसोस को। अब ये जो काजोल का डिवोर्स हुआ है या होने जा रहा है, ख़बरें ये हैं कि कोई अदाकारा है कंगना रनावत, फजूल सी अदाकारा है और मतलब बदलिहाज और बदजुबान, अल्लाह जाने उसके लिए उसने इसको प्रेफर किया। एक और तब्बों का नाम भी लिया जा रहा है। फिर अपनी कमी कमज़ोरी को, जो ज़ाती, चाहे वो लस्ट हो चाहे वो दोस्ती हो, या तो उस पर काबू पाना चाहिए या उसको मैनेज करना चाहिए, क्योंकि अब दोनों का ही एक लिहाज से डाउनफॉल होगा। दोनों को जो पहले आके लोगों के सामने बैठ के बात करते थे तगड़े होके, अब नहीं हो सकेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज सुबह जब मैं तैयारी कर रहा था शूटिंग की, तो रील्स चलना शुरू हुई और उसमें एक में काजोल मीडिया को एड्रेस कर रही थी और नम आँखें थी उसकी, दूसरे में वो गाड़ी से उतर रही थी और उसका बेटा रो रहा था और उसको वो गले लगा के चुप कर रही थी। अच्छा, वो जो मूवमेंट्स थी उसकी वो इतनी डिस्टर्बिंग थी, यानी आप एक वक्त, काजल उन अदाकारों में से है जो बहुत बोल्ड है, जो सबको फेस करती है, बड़ी छोटी छोटी बातों को, बड़ी बातों को कहकों में उड़ा देती है। पिछले 22-24 सालों से ये इंडियन जो अदाकार है अजय देवगन, दोनों सक्सेसफुल हैं, दोनों मारूफ हैं, अच्छी ज़िंदगी बसर हो रही थी। एक बेटा या बेटी है गालबन, बेटी भी अब बड़ी हो गई। अच्छा, आपको मैं एक अजीब बात बताऊं कि कोई भी मारूफ जोड़ी, वो इंडिया की हो, वो हॉलीवुड में हो, वो लंदन में हो, वो पाकिस्तान में हो, जब बहुत सारे साल इकट्ठे रहते हैं तो हम अखबारात में देखते हुए, टीवी पे देखते हुए, फिल्मों में देखते हुए उनके बारे में हमें ऐसे लगने लगता है जैसे वो हमारी ज़ात का या हमारे मामूल का या हमारी लर्निंग का या हमारी ऑब्जर्वेशन का हिस्सा हैं और हम उनके साथ कंफर्टेबल होते हैं। आई डोंट नो आपकी क्या कैफियत हो, मुझे तो जब किसी की डिवोर्स होती है किसी मशहूर आदमी की, बहुत दुख होता है। पाकिस्तान में पिछले दिनों सजल और अहद रज़ा मीर, उनकी डिवोर्स हुई। सच्ची बात है, बहुत तकलीफ़ हुई कि अभी इनको 20-25 साल एक्टिव ज़िंदगी के इनके पड़े हुए थे। उससे पहले उन्होंने मोहब्बत की, क्यों नहीं चीज़ों को मैनेज कर पाते। उर्वा की और सईद की उसकी डिवोर्स हुई। पाकिस्तान में कितने सारे लोगों की हुई। अच्छा, एक दो लोगों के ऐसे भी थे जो, जैसे वीना मलिक, यानी उसकी चूँकि हरकतें बहुत अजीबोगरीब थी, उसके बारे में कभी हमदर्दी आपको नहीं होती। पर नॉर्मली जिन औरतों ने अपने मियों के साथ वफा की हो, मशहूर होने के बावजूद, जब उनको दुख पहुंचता है तो एक लेमैन के तौर पे भी हमें अफसोस होता है। मुझे याद है मेरी जो करियर का आगाज़ था, उस ज़माने में नईम बुखारी और तारा सैयद की जोड़ी बड़ी मकबूल थी और फिर अचानक इनमें डिवोर्स हो गई। बात कहते थे कि नईम बुखारी की दोस्ती उस ज़माने की जो मशहूर गुलकारा थी नाज़िया हसन, उससे थी। और अच्छा, मैं उन दिनों फूल के साथ साथ फैमिली मैगज़ीन का फ़ीचर लिखा करता था, तो माल रोड पे ही हमारा ऑफिस था और माल पे ही नईम बुखारी का ऑफिस था। नईम बुखारी के तो मैंने अपने बच्चों को ज़ू में कंधों पर बिठा के घुमाते, डिवोर्स उसकी हो चुकी थी। तो एक रोज़ फिर मैं नईम बुखारी के ऑफिस गया, उनसे इंटरव्यू किया। वो जॉगिंग करके कहीं खेल के आए थे और ही वॉज इन वेरी गुड मूड। इंटरव्यू पूरा मुकम्मल हो गया तो उन्होंने मुझसे कहा कि आपने मुझसे नाज़िया का नहीं पूछा। मैंने कहा इट्स योर पर्सनल इशू। तो उसने कहा यू आर द फर्स्ट वन जिसने मेरी ज़ाती ज़िंदगी को इज़्ज़त के साथ स्पेस दी है, वरना हर बंदा आके मेरी ज़ाती ज़िंदगी में घुसता है। अच्छा, उसने आज तक अपनी पुरानी अहलिया के बारे में कभी कोई बात नहीं की।
طاہرہ سید نے بھی کبھی ان کے بارے میں نہیں کی. بعد میں ہم نے عمران خان کی ڈیورس ہوتے دیکھا. عمران نے جمائمہ کے بارے میں کبھی کوئی بات نہیں کی, جمائمہ نے عمران کے بارے میں کبھی کچھ نہیں کہا. اچھا, عمران اور ریحام کا جب ایشو خراب ہوا تو ریحام نے کتاب لکھی اور کئی کچھ کہا, اس کو نہیں پسند کیا گیا. کھر کی بیوی اس کے ساتھ رہی, غالباً تہمینہ کھر, اس نے بھی کتاب لکھی, بہت واہیات کتاب تھی, اس کو بھی پسند نہیں کیا گیا. لوگ پسند کرتے ہیں, یہ ہم سب پسند کرتے ہیں, وفادار, ہمبل, سبمسو بیوی کو. اب یہ جو کاجل کا ڈیورس ہوا ہے یا ہونے جا رہا ہے, خبریں یہ ہیں کہ کوئی اداکارہ ہے کنگنا رناوت, فضول سی اداکارہ ہے اور مطلب بد لحاظ اور بد زبان, اللہ جانے اس کے لیے اس نے اس کو پریفر کیا. ایک اور تبو کا نام بھی لیا جا رہا ہے. اچھا, جب آپ معروف ہو جاتے ہیں, مشہور ہوتے ہیں, آپ کی کریڈیبلٹی ہوتی ہے, آپ کے بچے بڑے ہو جاتے ہیں, تب مردوں کو بہت محتاط ہونا چاہیے. دیکھیں, افیئر کرنا, دوستی کرنا یا شادی کرنا ان کا حق ہے, پر اگر آپ کی بیوی وہ بھی اتنی ہی مشہور ہے اور اس نے 20-25 برس اپنے آپ کو بالکل آپ کے ساتھ وفا کے ساتھ رکھا ہے, آپ کو دھوکہ نہیں دیا, تو اس وفا کی وہ قیمت بھی مانگتی ہے. اس وفا کی قیمت صرف وفا ہوتی ہے اور وہ جو اس کے ساتھ عزت جڑی ہوتی. ابھی کسی ایک تقریب میں دونوں اکٹھے جا رہے تھے اور فوٹو بنانے کے لیے, جب اس نے کاجل نے روکا اور وہ اس کا ہاتھ چھڑا کے پرے چلا گیا, تو ظاہر ہے بہت آکورڈ پوزیشن ہوتی ہے. بعض دفعہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو مس انڈرسٹینڈنگ گھر میں ہوتی ہیں, آپ اس کو مینج نہیں کر پاتے, باہر آتی ہیں اور پھر وہ پورا جو بھرم ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. طلاق کے اور بہت سارے نقصان ہیں, پر دو لوگوں کا جو بھرم ٹوٹتا ہے, ان بچوں کا بھرم ٹوٹتا ہے, خاندانوں کا بھرم ٹوٹتا ہے, آپ کے دوست احباب کا. اگلے کئی دن, مہینے, برس کاجل کو اپنی زندگی کو نارمل کرنے میں لگیں گے. کوئی بھی عورت جس کا ہنستا بستا گھر ہو, مرد کو شاید فرق اتنا پڑتا ہو یا نہ پڑتا ہو, آئی ڈونٹ نو, لیکن چونکہ مرد تھوڑے سخت کینڈے کے ہوتے ہیں. پاکستان میں جب اس کی فیروز خان کی ڈیورس ہوئی, اس کی بیوی علیزے کے ساتھ, اس کی بھی کوئی لو میرج ہی تھی, بچہ بھی تھا. اب کورٹ میں دونوں ایک دوسرے کو نفرت سے دیکھتے ہیں, نہیں اچھا لگتا. پہلے شادی احتیاط سے کریں, اور جب اچھی چل رہی ہے, 24 سال گزر گئے ہیں, تو 15-20 سال اور گزارنے, اس کو بھی گزار لینا چاہیے. محمد علی اور زیبا ہمارے ہاں آج بھی اچھے رسپیکٹفل جوڑا گنا جاتا ہے. صبیحہ اور درپن, اچھا یہ سارے جو آخر تک چلے جاتے ہیں, طبعی عمر پورے کرتے ہیں, ان کو لوگ پسند بھی کرتے ہیں. اور اگر آپ سیلیبریٹی ہیں, مشہور ہیں, معروف ہیں اور پیسہ بھی کماتے ہیں, نام بھی کماتے ہیں, تو سوسائٹی کے اس سٹرکچر کو, اس ویلیو سٹرکچر کو پھر رسپیکٹ بھی کرنا چاہیے. پھر اپنی کمی کمزوری کو, جو ذاتی, چاہے وہ لسٹ ہو, چاہے وہ دوستی ہو, یا تو اس پہ قابو پانا چاہیے یا اس کو مینیج کرنا چاہیے, چونکہ اب دونوں کا ہی ایک لحاظ سے ڈاؤن فال ہوگا. دونوں کو جو پہلے آ کے لوگوں کے سامنے بیٹھ کے بات کرتے تھے تگڑے ہو کے, اب نہیں ہو سکے گی. بچے خراب بھی ہوں گے, رولیں گے بھی, تقسیم بھی ہوں گے, اور سارے اتنے برسوں کی جو کمائی ہوئی عزت ہے وہ بھی خاک میں ملے گی. چونکہ انڈیا میں تو لوگ سوال بہت اٹھاتے ہیں, اور سوشل میڈیا سے زیادہ وہاں جو یہ پاپازاری ہیں تو اتنے ہیں, آپ گاڑی سے اترتے ہیں تو آپ کے سٹیپ سے لے کے اندر جانے تک سب شارٹس بن رہے ہوتے ہیں. ایسے ملکوں میں مجھے لگتا ہے, ویسے آپ کو جب کسی مشہور آدمی کی, کسی مشہور خاتون کی ڈیورس ہو, علیحدگی ہو, تو کیا دکھ ہوتا ہے؟ مجھے تو ہوتا ہے, اس لیے میں نے آپ کو بتایا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.